अस्सलाम वालेकुम। आँखों में आंसू आए तो खुद ही पोंछ लेना, कोई और पोंछेगा तो सौदा करेगा। कल एक इंसान मुझसे रोटी मांग कर ले गया और करोड़ों दुआएं दे गए। पता ही ना चला कि गरीब वो था या मैं। अपना टूटा हुआ दिल अपने रब को सौंप दो, यकीनन वह उसे बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जोड़ देगा। मरने की तारीख तय होती तो शायद औरत 4 रोटियां बनाकर ही जाती। ज़बरदस्ती की नज़दीकियों से सुकून की दूरियां बेहतर है। ज़्यादा समझदार और ज़्यादा बेवकूफ़ में कोई फ़र्क नहीं होता, क्योंकि ये दोनों किसी की नहीं सुनते। एक बुजुर्ग से किसी ने पूछा, इंसान का सुकून कहाँ छुपा है? फरमाया, गफलत हो जाए तो सजदे में, गलती हो जाए तो तौबा में। टूटना तकलीफ़ नहीं देता, टूटकर जुड़े रहना तकलीफ़ देता है। जब इंसान तन्हाई को पसंद करने लग जाए तो समझ लो कि वह लोगों की हकीकत जान चुका है। जो लोग दूसरों का जीना हराम करते हैं, उनका मरना आसान नहीं होता। नफ़रत, हसद, कीना दिल को जला देते हैं। जो दिल साफ रखता है वह दुनिया में ही अपने लिए जन्नत बना लेता है। जब इंसाफ में ताकत नहीं होती तो चोरों, डाकुओं, कातिलों के पास ताकत आ जाती है। लोग रिश्ते इसलिए नहीं निभा रहे हैं कि वह सच है, बल्कि इसलिए कि कभी ज़रूरत पड़ सकती है। तन्हाइयों में बैठना हुजूम में बैठने से बेहतर है। अब मुझे उलझाना नहीं आता, अब मैं हार मान जाता हूँ। मेरी मंजिलों को खबर करो, मुझे रास्तों ने थका दिया। रवैयों की तकलीफ़ अगर दिल में उतर जाए तो अल्फाज उसका मदद नहीं कर सकते। कुछ हादसे खामोश कर देते हैं, वरना गुफ्तगू किसी को नहीं आती। अपनों से मिली तजुर्बा बस इतना सिखाता है कि उतना ही मिलो किसी से जितना वो मिलना चाहता है। हकीकत से सामना हो तो पता चला लोग तो सिर्फ बातों से अपना होते हैं। इंसान पत्थर दिल तब बनता है जब उसके एहसास और मोहब्बत को बार बार नीचा दिखाकर ठुकराया जाता है। अपनी निगाहों को एक चेहरे पर पाबंद रखो, हर सूरत में मर जाना तौहीन वफा होती है। ज़िंदगी अल्लाह की नाफरमानियों में मसरूफ़ करके पता नहीं कौन सी सुकून की तलाश में है लोग। मेरी दोस्ती का बाग छोटा है मगर फूल सारे गुलाब रखता हूँ। दोस्त कम ज़रूर है मगर जाना जो रखता हूँ लाजवाब रखता हूँ। वह कहते हैं पत्थर दिल रोया नहीं करते, उन्हें क्या खबर के चश्म पत्थरों से ही निकलते हैं। गुलाब का कोई भी नाम रख लो मगर पहचान खुशबू से होती है। इंसान किसी भी रंग, रूप या जात का हो मगर पहचान इखलास से ही होती है। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर हाजिरी नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकलते हैं। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि तुम्हारी कामयाबी शोर मचा दे। छोटी छोटी नेकियों बड़े बड़े परेशानियों को टाल देती है और किसी के लिए अच्छा सोचना भी नेकी है। सबसे करीबी लोग का वार सबसे खतरनाक होता है, क्योंकि वह कम फासले से किया जाता है। अगर मकसद में नाकाम हो जाए तो मायूस ना हो, क्योंकि किसी भी किताब में नहीं लिखा है कि पैरों में कीमती जूता ना हो तो अब चलना छोड़ दें। ख्वाहिशों को बेलगाम मत छोड़ो, ये बागी हो जाते हैं। हराम हलाल जायज़ नाजायज़ कुछ भी नहीं देख पाते। कुदरत का एक बहुत अनोखा उसूल है, जब आप किसी के जड़ काटते हैं तो आपके अपने दरख्त पर फल लगना बंद हो जाते हैं। फासलों से कभी फ़र्क नहीं पड़ता अगर रिश्तों की जड़ें मजबूत हों।
محبت کی پہچان عزت سے ہے۔ جو آپ کی عزت نہیں کر سکتا وہ کبھی بھی آپ سے محبت نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی آپ سے محبت کر ہی بیٹھا ہے تو اس سے لڑنے سے گریز کریں، کیونکہ اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں، قطرہ قطرہ کر کے آپ کی محبت بہہ جائے گی۔ ہر اس انسان کو آزاد کر دیں جس کا آپ کی محبت میں دم گھٹ رہا ہو۔ آپ بہت قیمتی ہیں اور آپ کے جذبات سے بڑھ کر اس دنیا میں کوئی چیز معنی نہیں رکھتی۔ کسی کو اچھا عمل سے خوشی دینا 1000 سجدے کرنے سے بہتر ہے۔ یادیں نہیں بچھڑتے، بس لوگ بچھڑ جاتے ہیں۔ زبردستی کسی پر مسلط ہونے سے بہتر ہے اپنے ذات اور اپنے دل کے ٹکڑے اٹھاؤ اور خاموشی سے الگ ہو جاؤ۔ اچھے لوگ ہیرو کی طرح ہوتے ہیں، انہیں ٹھوکر مارو گے تو وہ ٹوٹیں گے نہیں، لیکن پھسل کر تمہاری زندگی اور پہنچ سے دور چلے جائیں گے۔ کسی کو دکھ مت پہنچاؤ، کیونکہ ہر اعمال پلٹ کر آتا ہے۔ لوگ کبھی پوری کہانی نہیں سنتے، بلکہ کہانی کا وہ حصہ سنتے ہیں جس میں وہ خود صحیح اور باقی سب غلط نظر آ رہے ہیں۔ صبر رکھ، تجھے رلانے والے بھی خود روئیں گے ایک دن۔ ہمیشہ کوشش کرو کہ کوئی تمہارے حق میں اپنا معاملہ اللہ پر نہ چھوڑ دے۔ یا اللہ، مجھے وہ عطا کر دے جس کی میں نے تجھ سے امید لگائی ہوں۔ اللہ سے مانگنا ہر کسی کے نصیب میں نہیں ہوتا۔ اگر تم مانگ رہے ہو تو یہ اللہ کی دی ہوئی توفیق ہے، تو بس پھر اداس مت ہو۔ جس نے توفیق دی ہے تو وہی بہترین وقت پر قبول بھی ضرور کرے گا۔ کسی کی محتاجی بڑا عذاب ہے، بس اللہ یہ عذاب کسی پر نہ ڈالے اور صرف اپنا ہی محتاج رکھے، آمین۔ بہت پریشان ہوں لیکن مطمئن ہوں کہ اللہ سب دیکھ رہا ہے۔ جو تجھ سے چھوٹ گیا وہ تیرے لیے نہیں بنایا گیا، اور جو تیرے لیے بنایا گیا ہے وہ ہرگز تجھ سے چھوٹے گا نہیں۔ اللہ تمہیں ایسے نبینا سے محفوظ رکھے جو دنیا دیکھ سکتا ہو مگر تمہاری آنکھوں کے بجھتے سمے اسے دکھائی نہ دے۔ یا اللہ، تو نے کتنوں کی تقدیر سنواری ہے، مجھے بس اتنا کہہ دیجیے اب تیری باری ہے۔ میں جن باتوں کو لے کر پریشان ہوں اس میں میرے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ میں خواہ مخواہ احساس کو لوگوں میں ڈھونڈ رہا، یہ ذات خدا کے سوا اور کہیں بھی نہیں۔ ٹھیک ہوں، یہ تو ہم کسی سے بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن پریشان ہوں یہ کہنے کے لیے کسی بہت خاص کی ضرورت ہوتی ہے جو ہر کسی کو دستیاب نہیں ہے۔ بیٹیوں کے لیے ایک الگ دنیا ہونی چاہیے جہاں صرف نرم دل لوگ ہوں۔ تھکن پیروں سے اٹھ کر روح تک پہنچی ہے، دل اب کوئی ٹھکانا چاہتا ہے یا رب۔ تم دلیلوں کے زور پر 40 عالموں کو خاموش کر سکتے ہو، مگر ایک نااہل جاہل کو 40 دلیل بھی سمجھا نہیں سکتے، کیونکہ علم دلوں کو روشن کرتا ہے اور جاہلیت ضد اور اندھیریوں کو جما دیتے ہیں۔ منافق جب کسی کو گرانا چاہتا ہے تو اسے دھوکہ نہیں سہارا دیتا ہے۔ امی کہتی ہے بیٹیاں مسلح پر بیٹھ کر نہیں روتی، اگر آہ سن لی جائے تو دل دکھانے والے برباد ہو جایا کرتے ہیں۔ پرفیوم لگانے سے پہلے یہ بھی سوچ لیا کریں کہ ہمارا اخلاق اور کردار تو بدبودار نہیں ہے۔ کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کسی کے لیے کتنا کرتے ہیں، صرف وہی دیکھتے ہیں جو آپ نہیں کرتے۔ چپ کر سہتے رہو تو اچھے ہو، بول پڑو تو آپ سے برا کوئی نہیں۔ کچھ رشتے کرائے کے مکان کی طرح ہوتے ہیں، انہیں آپ جتنا مرضی سنبھالو، چمکا لو، دیکھ بھال کر لو، کبھی اپنا نہیں ہوتے۔
गुनाहों की ऐसी दीवार ना खड़ी करो जो आपको अल्लाह से दूर कर दे। ऐ मेरे परवरदिगार, तुझे तेरी इज्जत वक़ार का वास्ता, पूरी दुनिया में जितने भी लोग वफ़ात पा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, उन्हें कब्र की अज़ाब से बचा। जो बीमार या परेशान हैं तो उन पर अपना रहम व करम फरमा, उनकी बीमारी और परेशानी दूर फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, तुझे तेरे बादशाहत का वास्ता हमारे गुनाह माफ़ फरमा और अपने रहम व करम नाजिल फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। ऐसे मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल नूर रोशनी सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट शेयर करें।